हेलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज की जो वीडियो है वो मैं बना रहा हूँ कि ऐसे लोग कि जिनकी जॉब किसी भी वजह से यूएई में चली गई है और वो अभी इस सिचुएशन में हैं कि वापस चले जाएं क्योंकि उनके पास फ़ंड नहीं है, तो वो कैसे एक इंश्योरेंस है कि जिसमें आपका ख़र्चा नहीं होगा और आपको जॉब के बाद वो आपको हर महीने सैलरी के 60% पैसे देंगे ताकि आप अच्छी जॉब ढूंढ सकें और अपना और अपने घर वालों का उस टाइम तक हिसाब किताब आपका चलता रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ, आपको मैं दिखाता हूँ। अच्छा, सबसे पहले आता है कि ये है क्या। ये ऐसे है कि अगर आप जॉब लॉस कर जाते हैं तो उस सूरत में आपको या तो इंश्योरेंस कंपनी एक साथ पैसे दे देगी या मुख्तलिफ मंथ्स तक वो आपको थोड़े थोड़े करके आपकी सैलरी का 60% या जो उसने रेशो आपने अपनी इंश्योरेंस के तहत होगी उसके मुताबिक देती रहेगी। इसके अलावा और भी है कि अगर आपने क्रेडिट कार्ड लिया हुआ है तो आपकी ये इंश्योरेंस वो वैसे भी कर देते हैं और उसके ऊपर आपको टैक्सेस के ऊपर छूट देते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जॉब लॉस के लिए आपको कैसे वो एक्सेप्ट करेंगे। ये है जॉब लॉस के अगर आप किसी भी बेसिक लेवल की आपकी जॉब है लेकिन वो शॉर्ट टर्म की कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, वो आपका परमानेंट जॉब है, वो आपकी कॉन्ट्रैक्ट के तहत थी, वो आपकी परमानेंट जॉब थी, तो आपकी उस वजह से आपको वो निकाल देते हैं या कोई ऐसी वजह होती है जिसकी वजह से आपको फायर करते हैं तो आप ये इंश्योरेंस ले सकते हैं। लेकिन इसके मुराद ये नहीं है कि आप खुद जानबूझ के छोड़ दें और फिर आप ये वाली इंश्योरेंस लें तो उसके बाद ये वाली इंश्योरेंस आपको नहीं मिलेगी। ये सिर्फ उस सूरत में है कि आपको कंपनी किसी भी वजह से निकाल देती है। अब इसमें आपका क्या क्या कवर है, तो इसमें कवर ये है कि आपको कंपनसेशन मिलेगा, आपको जब लॉस छोड़ोगे तो वो कुछ महीने तक आपको एज ए सैलरी के तौर पे मिलता रहेगा ताकि आप अपनी जॉब ढूंढ लो। इसके अलावा दूसरा है वो क्रेडिट कार्ड बिल्स पे जो होते हैं आपको उसके ऊपर भी रिलैक्स मिलेगी। इसके अलावा जो आपका अगर एक्सीडेंटल है, कुछ आपको एक्सीडेंट खुदा न खास्ता हो जाता है तो इस सूरत में भी आपकी जॉब चली जाती है तो वो आपको कंपनसेट करेंगे, आपको पैसे देंगे और जिस वजह से आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। अब कुछ चीज़ें हैं कि जिसमें ये लॉस कवर नहीं है, वो इस तरह से है कि आपकी जॉब परमानेंट नहीं थी, आप कहीं पार्ट टाइम कर रहे थे तो या टेम्परेरी थे, तो इस सूरत में ये आपको इंश्योरेंस नहीं मिलेगी। या अगर आप ख़ुद अपनी वजह से आप कोई धोखा करते हो कंपनी के साथ या कोई आपकी बहुत ही पुअर परफॉर्मेंस है जिसकी वजह से कंपनी आपको वार्निंग दे दे के फिर निकालती है, तो भी इस सूरत में ये आपको नहीं मिलेगी। इसके अलावा कोई और जो अगर ऐसी है कि जिस पे आप प्रोबेशन पीरियड पे हो तो भी आपको नहीं निकलेगी। तो ये है पहली इंश्योरेंस कि जो आपको क्रेडिट कार्ड्स, अगर आपने किसी से इस बैंक से एनबीडी से क्रेडिट कार्ड्स लिए हुए हैं तो आपको ये इंश्योरेंस मिल जाएगी। और इस पे आप देख लें कि 10% रिलैक्सेशन ऑफ कार्ड है और इसके ऊपर 4000 की आपको कैप है कि आप 4000 दरम तक भी आप इससे ले सकते हैं और ये आपको कुछ महीने तक भी मिलता रहेगा। इस पे अभी लिखा हुआ है क्रेडिट कार्ड और गेट द इनिशियल 2 मंथ्स ऑफ फ्री इंश्योरेंस बेनिफिट, वही आपको फ्री के मतलब आपको कोई पे भी नहीं करना पड़ेगा, प्रीमियम भी पे नहीं करेगा और आपको ये है। दूसरी जो इंश्योरेंस है वो है जॉब तकाफुल फ्रॉम दुबई इस्लामिक बैंक। इसमें आप ऐसा है कि दो इंश्योरेंसें हैं, एक जो जिनकी 3000 से कम सैलरी है और एक जिनकी 3000 से ज़्यादा सैलरी है। जिनकी 3000 से कम है उनको 1000 दरम मिलेगा महीने का और उनको सिर्फ 8 दरम प्रीमियम महीने का देना पड़ेगा। और जो दूसरी है उसमें 4000 दरम मिलेगा और आपको सिर्फ 10 दरहम महीने का प्रीमियम करना पड़ेगा। ये आप देख लें कि सिर्फ आपको 8 दरम भरना है लेकिन आपकी श्योरिटी हो जाएगी कि आपकी जॉब जाने की सूरत में आपको पैसे मिलेंगे। अब जो तीसरी है जो वो है एडीसीबी की, इसमें आपको वो 3,50,000 दरम तक की श्योरिटी देते हैं कि वो ये आपको मुख्तलिफ मंथ्स में पे करेंगे। ये आपके ऊपर है कि आपने कौन सी अप्लाई की हुई है इंश्योरेंस और आप वो इनसे ले सकते हैं। आपको 6000 तक 6 मंथ मिलेगी और आपको इसके लिए सिर्फ 20 दरहम मंथली पे करना पड़ेगा इंश्योरेंस को रखने के लिए। इसके आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको 6000 दरहम महीने का अगर आपकी जॉब चली जाती है तो आपको मिलेगा। इसमें जैसे ये वाली सूरत हाल है, इसमें क्रेडिट कार्ड पर है कि आपको 12 महीने तक आपको 10% रिलैक्सेशन मिलेगी। इसके अलावा आप इसके ऊपर 4000 दरहम पर मंथ कैप है इसकी कि आपको इस तक प्रॉफिट मिल सकता है। तो ये इंश्योरेंसें ऐसी हैं कि अचानक कुछ भी हो सकता है, आपकी जॉब चली जा सकती है, तो इसमें आप अपने घर वालों का भी ख्याल रख सकते हैं और इधर रह के भी आप जॉब अपनी कोई ढूंढ सकते हैं, आपको पैसों का मसला नहीं होगा। इसके अलावा जो अभी नंबर 5 पे इंश्योरेंस है वो है लाइफ स्टाइल प्रोटेक्ट फ्रॉम मशरक बैंक। इसमें आपका अगर आप यूं ही जॉब आपकी चली जाती है और आपको कोई भी ऐसा इवेंट होता है जिसकी वजह से जाती है तो आपको 3500 दरम महीने का अगर आपकी सैलरी है तो भी ये आपको मिल जाएगी और इसमें सिर्फ आपको 3 महीने
جاب لاس سے 3 مہینے تک وہ آپ کو اتنی ہی سیلری دیتے رہیں گے یا اس کی 60% سیلری دیتے رہیں گے تاکہ آپ کو ایسا کوئی مسئلہ نہ ہو اور آپ جاب ڈھونڈ لیں. یہ مشرق بینک کی طرف سے ہوگی. اس کے علاوہ جو ہے فیب والوں کی، وہ بھی آپ کو 3 مہینے تک جاب لاس کے بعد آپ کو پیسے دیتے رہیں گے. اس میں ان کی ورائٹی ہے کہ 1000 درہم سے لے کے 4500 درہم تک وہ آپ کو دیتے ہیں. یہ آپ کا پلان ہوتا ہے. مختلف پلان ہوتے ہیں جس میں آپ کو 10 درہم، 20 درہم، 15 درہم، 25 درہم، وہ آپ کی اپنی مرضی ہوتی ہے. جو آپ پلان چنتے ہیں اس کے مطابق آپ کو 1000 درہم سے لے کے 4500 درہم تک آپ کو ملے گا. تو یہ آپ اپنے مرضی سے پلان چنتے ہیں. اس کے بعد جو انشورنس آتی ہے وہ آتی ہے 7 تکافل فار ADIB. یہ بھی بہت اچھی انشورنس ہے. یہ آپ کو دبئی اسلامک انشورنس سے ہی ریلیٹڈ ہے. اس سے 10% آپ کو آپ کا اگر کوئی کارڈ ہے تو اس صورت میں آپ کو 10%، اس کا بھی 4000 ہے جو آپ کو میکسیمم 1 مہینے میں مل سکتا ہے. اور اس کا آپ کو یہ فائدہ ہے کہ یہ 6 مہینے تک مستقل آپ کو پے کرتی رہے گی جب تک کہ آپ کی جاب نہیں لگتی. 6 مہینے کے بعد آف کورس یہ آپ کو دینا بند کر دے گی. آپ اپنی مرضی سے چونکہ پلان چنتے ہیں تو یہ اس کے لیے ایلیجیبلٹی کیا ہے، صرف آپ اگر UAE ریزیڈنٹس ہیں اور آپ کے پاس یہاں کے سٹیزن صاحب کا پروف ہے، دونوں میں سے کوئی بھی ہے، اور آپ کو پرماننٹ جاب ہو، فل ٹائم جاب ہو، آپ کے پاس پروف ہو کہ میری یہ جاب تھی، یہ میری پرماننٹ جاب تھی، تو اس پہ آپ صرف آپ یہ دکھا کے اپنے انشورنس کرا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کی ٹیمپریری جاب تھی یا پارٹ ٹائم جاب کر رہے تھے تو اس پہ یہ انشورنس لاگو نہیں ہوتی. یہ صرف ان پہ ہوتی ہے جن کی پرماننٹ جاب ہو. اس کے علاوہ آپ کلیم کیسے کر سکتے ہیں؟ کلیم کے لیے ایک بہت ہی آسان سا طریقہ ہے. جب آپ کی جاب چلی جاتی ہے تو آپ کو ایک فارم فل کر کے دینا ہوتا ہے اور اس کے لیے جو پروسیجر ہوتا ہے وہ فالو کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ وہ چیک کرتے ہیں کہ واقعاً آپ کی جاب تھی اور آپ اس وجہ سے نکالے گئے ہیں، تو اس کے بعد سے آپ کی وہ کمپنسیشن پرائز جو، یہ میں نے آپ کو پورا پروسیس بتا دیا جو آپ بینک سے لے سکتے ہیں. آسان پروسیس ہے. آپ اس ویڈیو پہ یا اور جتنی بھی ویڈیو ہیں یوٹیوب پہ ان پہ انحصار نہیں کیجیے، بلکہ خود جائیں بینک میں اور خود سرچ کریں. آپ کو جو پالیسی اچھی لگتی ہے اس کے مطابق جائیں. یہ جو ویڈیوز ہوتی ہیں یہ صرف انفارمیشن پرپز ہوتی ہیں. آپ کو انفارمیشن بیسک دی جاتی ہے. اس کے اندر جو بھی کلاس ہوتے ہیں وہ جب آپ وہاں جائیں گے تو آپ کو وہاں سے اچھے طریقے سے اور پوری ڈیٹیل میں ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ انفارمیشن آدھی ہو یا پوری ٹھیک نہ ہو. تو آپ بہتر ہیں کہ خود جائیں، خود معلوم کریں. اور دوسرا، ابھی ایک اور انشورنس آ رہی ہے جو کہ UAE کی گورنمنٹ کی طرف سے آ رہی ہے. اس میں آپ کو مہینے کے 15 سے 20 درہم یا یورو ہے وہی ادا کرنے پڑیں گے اور آپ کو اچھی کنسیشن ملے گی. اچھا، اس میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو بھی آپ کو انفارمیشن ملتی ہے یوٹیوب پہ یا جس چینل پر بھی، تو یہ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ پوری انفارمیشن یہ صحیح ہے. یہ ایک انفارمیشن پرپز کے لیے ہوتا ہے کہ آپ کو بیسک پتہ چل جائے. اس کے بعد میں ریکمینڈ کروں گا کہ آپ خود سرچ کیا کریں. یہ جو میں نے ابھی جتنی انشورنس بتائی ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ آدھا نالج ہو یا صحیح بات نہ ہو اور اس کے اندر بہت سی باتیں ہوں، تو وہ آپ خود جا کے معلوم کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس کی کیا اندر انٹرنل اس کی کیا بات ہے. باقی یہ والی پالیسی اچھی ہے. آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کا اگر اچانک جاب چلی جائے تو آپ کو اچانک پریشانی نہ ہو کیونکہ آپ کے پاس سیونگ نہیں ہوگی، تو بہتر ہے کہ اگر آپ ایئرلی 100 درہم سے یا اتنے پیسوں سے اگر 1 سال میں جمع کرا سکتے ہیں تو آپ وہ جمع کرائیں. اس کے آپ کو بینیفٹس ملیں گے اور اس میں آپ کو کوئی ایسا نقصان نہیں ہوگا. یہ آپ کے فائدے کے لیے ہے. باقی ٹیک کیئر. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے تھینک یو.